बेंगलुरु का बावकार तालीमी इदारा जामिया मिनहाजुल उलूम का अजीम शान जलसा दस्तारबंदी के मौके पर तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के उन्वान पर बड़े पैमाने पर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में आया। जामिया मिनहाजुल उलूम कावेरी नगर बनशंकरी में मुनक्किदा इस इजलास में मिल्लत इस्लामिया का बेहद अहम मौजू तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पर बड़े और जयद उलमा इकराम ने अपने ख़यालात का इजहार किया। इस ताल्लुक से बेदारी लाने की कोशिश की गई। इस इजलास की सरपरस्ती और निजामत मारूफ आलिम दीन जामिया मिनहाजुल उलूम के सेक्रेटरी और जमीयत उलमा कर्नाटक के नायब सदर मौलाना डॉक्टर शमीम सालिक ने की। इस इजलास की क़यादत जामिया मिनहाजुल उलूम के सदर नियाज पाशा ने की। मिनहाजुल उलूम के 52 बच्चों को दस्तारबंदी बांधी गई। Special day for all of us. We have gathered here to celebrate the annual day of the Jamia Minhajul Uloom Banashankari. I feel very happy to be a part of this great institute. Nanna Rabba Prabhu Allah Sarva Shaktanad Allahu Heduttane. O Manushare Neevu Nimmannu ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಪೂರ್ವಿಕರನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಭುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸಿರಿ। اللہ اکیلا ہے جس کا کوئی مثل نہیں، العلی لا سمیع لہ، اللہ اونچا ہے جس کا کوئی ہمسر نہیں، الغنی لا ظہیر لہ، اللہ غنی ہے جس کا کوئی مددگار نہیں۔ मुकर्ररीन ने अपने खिताब में कहा कि मौजूदा दौर में नए नए फितने पैदा हो रहे हैं। उलमा इकराम पर बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि ऐसे फितनों को वो जड़ से ख़त्म करें। मुसलमानों में इस्लाम की बुनियादी तालीमात, अकायद और तफसीलात जैसी बेदारी पैदा करें ताकि इस तरह के फितनों को ख़त्म किया जा सके। ख़त्म नबूवत पर बेदारी लाने की सख्त ज़रूरत है क्योंकि भोले भाले मुसलमान गुमराह होने के इम्कानात हैं। उलमा इकराम में मुफ्ती सैयद मासूम साकिब, आरिफ नदीम देवबंद, मौलाना अब्दुल कवी, मौलाना इफ्तिखार कासमी, मौलाना सलाहुद्दीन अयूबी कासमी, मौलाना हनीफ अफसर अजीज़ी, मौलाना अबुल कलाम मज़ाहिरी, मौलाना अतीक अहमद मौजूद रहे। मारूफ नात खां अब्दुल बातिन फैज़ी ने अपने अल्फाज और आवाज़ से सबका दिल जीत लिया। इस इजलास में कर्नाटक हज कमेटी के चेयरमैन जुल्फ़कार टीपू, जो कि इस इदारे के जिम्मेदार भी हैं, वो मौजूद रहे। इनके अलावा साबिक कॉरपोरेटर अंसार पाशा और मस्जिद कमेटी व मदरसा कमेटी के तमाम जिम्मेदारान, मोहल्ले के जिम्मेदारान भी मौजूद रहे। उसके होते हुए फिर किसी गैर के सामने सर झुकाने से क्या फायदा। बाद अबू बकर फारूक उस्मान गनी है खिलाफत के मनसब पे फाइज अली। किसी भी फितने के फलने फूलने का मौका उम्मत में जब ही आता है जब हम गाफिल हो जाते हैं। मैं उसको अपने गांव देहात की जबान में कहा करता हूं कि अगर मालिक खांसता भी रहे तो चोर घर में घुसने की हिम्मत नहीं करता। मालिक की खांसी में, हालांकि बेमाना है, उसको लफ्जों में लिखा नहीं जा सकता, एक बेमाना मालिक की खांसी में वो तासीर है कि चोर घर में घुसने की हिम्मत नहीं कर सकता। अब ये जितने फितने हैं इनके ताक़ुब के लिए अगर हम खांसने की भी ज़हमत नहीं करेंगे तो एक एक करके हमारी जड़ों तक इल्हाद का फितना पहुंचेगा, इर्तिदाद का फितना पहुंचेगा। और ये जितने फितने हैं सबकी शुरुआत बेअदबी से होती है। मौलाना आरिफ जमील साहब दामत बरकातहूम ने वो मजमून शुरू किया था, वक्त कम है, मौलाना फखरुद्दीन अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह वाला, इसलिए मुख्तसर कर दिया। वो मजमून यही है कि गुमराही के लिए कदीम दौर में सहाबा से कट जाएं और अपने दौर के उलमाए रब्बानी से कट जाएं तो गुमराह होने में देर नहीं लगती। इल्म की रोशनी से फ़ायदा उठाने के लिए उलमा से आप दोस्ती करें और उलमा आपसे दोस्ती करें। मैं कहता हूँ हर जगह कि उलमा अइम्मा मसाजिद चाहे आलिम भी ना हो
وہ اپنے مسجد کے کم سے کم 10 مصلیوں سے دوستی کرے، 20 مصلیوں سے دوستی کرے، اور سال بھر میں 2 سال میں کم از کم اس کے 100 دوست ہوں اس کے محلے کے اندر۔ اگر امام یہ دوست نہیں بنائے گا تو امام کو بھی مسائل میں کوئی مددگار نہیں ہوگا اور ان لوگوں کا بھی کوئی رہنما نہیں ہوگا۔ اس لیے دوستیاں کرنا ضروری ہے۔ ہم نے مجلس تحفظ ختم نبوت تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے تحت میں اس سلسلے کو شروع کیا کہ علماء کے ذریعے سے، ائمہ کے ذریعے سے کم از کم 10 عوام کو جوڑنے کی کوشش کی کہ کم از کم 10 مسجدوں کے 10 ائمہ 10 عوام کو اپنے ساتھ لے کر ایک مسجد میں جمع ہوں گے تو 100 عوام آئیں گی، اور ان کے سامنے جب عقیدے کی بات ہوگی، دین کی بات ہوگی، ایمان کی بات ہوگی تو ان کے لیے یہ چشم کشائی کا سبب ہوگا، ان کے علم میں اضافے کا سبب ہوگا، ان کے دین پر استقامت کا سبب ہوگا۔ اس لیے اس کے سلسلے میں ہمیں جد و جہد کرنا چاہیے۔ اگر مدارس میں مدرسین کو اس طرح دیکھا جائے، مساجد میں علماء، ائمہ، خطبہ کو اس طرح دیکھا جائے، یاد رکھیں آپ کی موت کے بعد جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے کوئی عالم آپ کو میسر نہیں ہوگا۔ کوئی امام سویگی میں کر رہا ہے، فجر کے بعد 12 بجے تک 1000 روپے کما لیتا ہے، وہ آپ کی غلامی کیوں کرے گا؟ 30,000 روپے کما رہا ہے اور آپ 24 گھنٹے صدر بول رہا ہے، چائے بول کر آؤ، سیکریٹری بولتا ہے جوتے لے کر آؤ، کوئی ممبر بول رہا ہے پان لے، یہ کیا ہے بھائی؟ امام ہے آپ کا۔ ہمارے پاس ایک ایسی شخصیت ہے جو میں اپنے لیے الشیخ افتخار صاحب رئیس جمعیت علماء کرناٹک قد امرنا انا نتقدم لخطبة وجيزة للشيخ الذي امامنا موجود. انا اقول لك شيخ انا قد درست في كلية مظاهر علوم سیلم. یہ کسی بشر کے ہاتھ میں نہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے ان اللہ اختارنی، اللہ نے مجھے منتخب کیا. تفصیل ہے روایت کے اندر، سب سے گن چن چنا کر مجھے دنیا کے اندر مبعوث فرمایا. تو ایسے منتخب شخص اور نبی کے جو صحابہ ہوں گے، وَاخْتَارَ لِي أَصْحَابِي، صحابہ کا انتخاب میں نے نہیں کیا ہے. جو میری باتوں کو سن کر بات کے لوگوں تک پہنچائیں، ان کا انتخاب میں نے نہیں کیا ہے. کس نے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا. واقعہ یہ ہے کہ یہ فتنوں کا دور ہے اور عجیب و غریب فتنے ہمارے محلوں میں، گلیوں میں، کوچوں میں، دوستوں میں، گھروں میں، دکانوں میں، ملنے جلنے والوں میں بے شمار فتنے ہیں جن کا فتنہ سمجھنا ہمارے لیے مشکل ہے. بالخصوص ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والے فتنے گلی گلی میں پہنچ چکے اور الحمدللہ بہت ساری جگہوں پر اس پر کافی محنتیں بھی ہو رہی ہیں، گشت بھی کیے جا رہے ہیں، لوگوں کو سمجھانے کا کام بھی کیا جا رہا ہے اور پورے بنگلور شہر میں بیداری کی ایک لہر قائم کی جا چکی ہے. میں ہمارے جامعہ منہاج العلوم کے صدر صاحب میرے بڑے بھائی جناب نیاز صاحب جو اس مدرسے کو قائم کیا، الحمدللہ صرف اور ایک نیت سے قائم کیا تھا کہ ہمارے اطراف و محلے جتنے بھی ہیں یہ علم کے اعتبار سے جو پیچھے تھے تو ہمارے نوجوان بچوں کو علم دیے جائے. اب الحمدللہ جیسا مولانا نے فرمایا کہ علم دین کا اور دنیاوی دونوں علم یہاں سے دے رہے ہیں. تمام سے گزارش کرتا ہوں اس مدرسے کی کامیابی کے لیے تمام بالخصوص دعا کریں اور اس مدرسے کو تعاون کرنے والے ہمارے مولانا شمیم سالک صاحب، ہمارے اور ایک بڑے بھائی انصر صاحب اور آصف صاحب، انور چچا، شریف صاحب، یہ دن رات اس مدرسے کی کامیابی کے لیے، بچوں کے لیے جو دن رات ہر اعتبار سے
جو مدرسے کو ساتھ دیتے آ رہے ہیں. میں تو صرف اس مدرسے کا نام کا نائب صدر ہوں, کچھ کام نہیں کرتا, لیکن پھر بھی میرے کو بلاتے ہیں, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. لیکن ساتھ جو میرے اور ایک بھائی علیم صاحب جو ہر طریقے سے اس مدرسے کی تعاون کرتے آ رہے ہیں. اس مدرسے کا نیت اتنے عالمہ مفتیاں سب کو ایک جگہ گھٹا کرنے کو میں خواب میں بھی نہیں سوچا تھا. اللہ تعالیٰ ایک کر دیا ہے. ان کی دعا سے ہر انسان کی پریشانی نکل جاتی, دعا سے ہر پریشانی نکل جاتی ہے. 30/6 مسجدوں کے صدر سیکریٹریاں اور ان کی کمیٹی کو میرے طرف سے بہت جنے آ کو یہ کمیٹی کے اندر 30/6 مسجداں آس پاس کے جتنے بھی محلے کے اندر آ کو یہاں ان کا سب ہمیں شکر گزاری ہے. جو ختم نبوت کا تھا, چند اسلام کے غدار, اسلام کے چور ہمارے اسلام کو کھوکھلا کرنے کے لیے, ختم نبوت کو ختم کرنے کے لیے جن لوگوں نے سازش رچ رہے ہیں, ان کی سازشوں کو ناکام کرنے کے لیے ہم یہ آج ختم نبوت کا پروگرام کرے. اور یہ جو ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ہوا, بہت عمدہ ہوا, آپ لوگوں کے نظروں کے سامنے تھا. لیکن جو ایکسپیکٹیشن کرے تھے جتنے 7,000 8,000 آدمی جمیں گے, وہ پیمانے پر نہیں ہوا. کیوں بولے تو آج کل جو ہے ہمارے اندر بیدارگی نہیں ہے, ہمیں سست ہو گئے ہیں, دین کی طرف متوجہ نہیں ہو رہے ہیں, دین کی طرف خیالات نہیں ہے, دین کی طرف ہم خیال نہیں کر رہے ہیں. اس لیے جو ہے ہمارے اندر دین کی کمی آ رہی ہے. میں سب سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ختم نبوت کے عنوان پہ جہاں بھی ختم نبوت کا عنوان چلے گا, ایک جلسہ ہوگا, یہ پروگرام ہوگا, وہاں پر جو ہے مسلمانوں کی تعداد اتنی ہونی چاہیے کہ ہر گھر میں دین آ جائے, ہر بچے میں دین آ جائے, جو دین سے ہٹنے والے ہیں وہ صحیح راستے پہ آ جائے. یہ عظیم الشان اجلاس جو ہے 2024 کے بچے اور 2025 کے بچے, جو 52 بچے تھے جنہوں نے یہاں تعلیم مکمل کی, حافظ قرآن بنے, اس کی دستار بندی ہوئی اور تقسیم اسناد ہوا. گزشتہ سال ہمارے صدر محترم اور جوائنٹ سیکریٹری سنسر پاشا صاحب, حفیظ اللہ شریف صاحب, الحاج انور بیگ صاحب اور ہمارے نائب صدر الحاج سید عبدالکریم صاحب اور حمید بھائی, ہمارے ظہیر بھائی, ان لوگوں کو تو ظہیر بھائی, یہ حضرات سے ہم لوگوں نے میٹنگ کی. لیکن 2024 میں ہم لوگوں نے اسی وقت کے لیے, اسی سال کے لیے جو ہے ملتوی کر دیا تھا پروگرام. اتوار کا دن 3 نشستوں پہ یہ جلسہ منقسم تھا. آپ سب نے دیکھا, آن لائن جو ہے آپ لوگ نے نشر و اشاعت کا کام کیا, آن لائن لائیو ہو رہا تھا, سب نے دیکھا, دنیا والوں نے دیکھا. بڑا عمدہ منظر تھا, روحانی منظر تھا. دراصل یہ ادارہ منہاج العلوم جو ہے سرزمین ٹیپو سلطان, گلستان شہر بنگلور کے ساؤتھ زون میں, ساؤتھ علاقہ میں ایک معیاری, انقلابی, روحانی, مثالی ادارہ ہے. اور یہاں دارالخزاں بھی ہے اور شعبہ حفظ کے ساتھ ساتھ عالمیت بھی ہے. تو ماشاءاللہ تمام باہمی مشورے سے, اتفاق رائے سے آج کا پروگرام بہت سکسیسفل رہا, کامیاب رہا. جمع غفیر کافی تعداد میں لوگ آئے تھے.
हमने जितना सोचा था या जितनी बिरयानी हमने बनाई थी हाजरीन के लिए, उलमा के लिए, मुकम्मल हो गए। हौसला अफजाई हुई इदारा वालों को, नुकसान नहीं हुआ। दालो क़ज़ा जो मदरसा चल रहा है 2012 से, तकरीबन 200 बच्चे का इंतज़ाम चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये 2 साल के प्रोग्राम से जो बच्चे फारिग गए, 52 बच्चे, उनका आज दस्तरबंदी था। माशाअल्लाह बहुत ज़ोर से हुआ, तो बहुत खुश नसीब हैं कि बच्चे भी हम भी माशाअल्लाह इस पूरे कर्नाटक के आलिमों जो बैठे ना, बहुत खुशी हो रही है। बस अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि। माशाअल्लाह प्रोग्राम जो था बहुत शानदार था। इसका श्रेय हमारे अलहाज नयाज पाशा साहब, उनकी टीम को जाता है। करीब 2 महीने से मुसलसल कोशिश करने के बाद ये प्रोग्राम बहुत शानदार सक्सेस हुआ। यहाँ 2 अहम बातें हुई, एक दस्तारबंदी का हुआ, वो हस्ब मामूल प्रोग्राम है। अब जो दूसरा प्रोग्राम जो था ख़त्म नबूवत का, ये ख़त्म नबूवत का जो फितना शुरू हो गया है, ये फितने को रोकना तो अभी क्या करना, पूरे आलिम एक जगह बैठ कर है, जैसे तबलीग जमात वाले तबलीग करते हैं मस्जिद मस्जिद जाकर, इसी तरह नौजवान आलिमों को तैयार करके गली कोचों में घर घर जाकर इसके ख़त्म नबूवत के बारे में बताना। दूसरा एक और एक अहम बात जो आपके प्लेटफॉर्म से मालूम करना चाहता हूँ, जो आप दीनी तालीम के साथ साथ में असरी तालीम भी हो रही है, कुछ मदरसे में हो रही है, कुछ मदरसे में नहीं हो रही है। मैं एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आप लोग पूरे कर्नाटक के या बेंगलुरु पूरे मदरसे वाले मिलकर एक कैरिकुलम बनाकर असली तालीम का एक प्रोग्राम करे तो पढ़ाई करने बहुत ईजी होता है। कोई CBSE पढ़ा रहा है, कोई NOIC पढ़ा रहा है, इसमें कन्फ्यूजन है। सब मिलकर बैठकर एक तफसीया करें, असली तालीम किस तरह से दिए, दीन को रखकर दुनियावी तालीम देना। अब दूसरे अब जो CBSE में दुनियावी तालीम में दीन का नहीं है। अब बहुत से अब 3 बच्चे माशाअल्लाह बयान दिए, उनमें जो जज्बा था और वो दीन के दायरे अगर दुनियावी तालीम दिए तो इसमें बोल सकते हैं सर। इसलिए मैं चाहता हूँ, मेरी गुजारिश आलिमों से, मदरसे के जिम्मेदारों से, पूरे मदरसे वाले जमकर एक कैरिकुलम बनाए, उसके तरफ से असली तालीम दे। अस्सलाम वालेकुम। के तमाम माहलियान की खुशनसीबी है, आज इतना बड़ा जलसा बनशंकरी के जामिया मिन्नत उलूम के अहाते में हुआ, और बहुत खुशनसीबी है कि शहर के तमाम अकाबरीन उलमा, मुफ्तियाँ, आंध्रा से, सेलम से, देवबंद से, हमारी खुशनसीब है कि इतने बड़े अकाबरीन उलमा और ये मुफ्तियाँ सब हमारे मदरसे में तशरीफ़ लाए। ज़ेर सरपरस्ती मौलाना डॉक्टर शमीम सालिक साहब और ज़ेर सदर साहब अबानी, हमारे अलहाज नयाज साहब की कोशिश से आज इतना बड़ा जलसा कामयाब हुआ। हमारे मुसलमानों से मैं ये अपील करता हूँ, जहाँ भी दस्तारबंदी हो बेंगलुरु में, जहाँ भी ख़त्म नबूवत का प्रोग्राम हो बेंगलुरु में, ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत करें, ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत करने की कोशिश करें। हमें भी आज क्या था, 7-8 हज़ार आदमी आने का हमारा भी ये था, लेकिन उतने आदमी नहीं है। चलो जो भी है अल्लाह का करम है, बस है 3-4 हज़ार आए, बस अल्लाह का करम है। हमारा ये जलसा तो कामयाब हो गया, 52 बच्चे हुफ़ाज़ हुए, बस इतने बड़े बड़े अकाबरीन हमारे मदरसे में आए, वही बहुत खुश नसीबी है हमारी। हर इंसान में तुम्हारी जो भी मेरी बात को नहीं सुनते, हसद बगस कीना कपट छोड़ को, जो जलसा कोई सा दिन का जलसा होता वो मालूम कर ले, तो रात की नींद छोड़ना, वक्त को जब को आपको आधा घंटा आगे जपना, जो उनके बच्चों को बुला कहना, उनके बच्चों को बताना ऐसा दिन का जलसा चल रहा है, इबादत चलती है, नमाज चलती है, आलिमा हो रही, मुफ्तियाँ हो रही, हर चीज़ ऐसा है, सब बिल्कुल ऐसा कर रही ना बोल के खुशी करना। ऐसा नहीं है नयाज कर रहा है क्या मस्जिद को जाना, वहाँ क्यों जाना, क्या वजह से जाना, ऐसा बोले तो गुनहगार हो जाते।